अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट हिरा जावेद और प्रोग्राम में मेरा साथ देंगे यूनुस बाट साहब और शुएब अहमद। नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान जो हैं उन्होंने बातचीत का कह दिया है, नाराज़ रहनुमा जो हैं बलोच के उनसे। और मैं शुएब अहमद की जानिब बढ़ूंगी। शुएब अहमद, बताइएगा कि वज़ीर आज़म इमरान खान बलोच रहनुमाओं को मनाने में कामयाब हो पाएंगे कि नहीं? देखिए जी, ये तो कबल वक्त कहना है कि वो कामयाब होंगे या नहीं, लेकिन ये एक बहुत बड़ा स्टेप है। ये इसका बिल्कुल ये बात कह देना ही एक बहुत बड़ी बात है जो इमरान खान साहब ने किया। ये उनको क्रेडिट जाता है कि इन्होंने बलूचिस्तान में खड़े होकर अपनी साहब जो है ना हुकूमतें हैं ना उनकी गलतियों का एतराफ़ किया है कि हम बलोच रहनुमाओं को आज तक खुश नहीं कर सके। ये एक बहुत बड़ी बात है और इसका बिल्कुल क्रेडिट उनको जाना चाहिए। असल जो मामला आता है वो बलूचिस्तान में वो बिल्कुल थोड़े से ना, जैसे पंजाब KPK और कराची हैं, वहाँ से ना थोड़े से डिफरेंट हटके हैं, क्योंकि बलोच जो रहनुमा है ख़ास करके बलूचिस्तान में तालीम का वो जो लेवल है वो नहीं है। वो आज तक ट्राइबल एरियाज़ में रहने वाले लोग हैं, उनको ये लगता है कि हमारा जो हिस्सा है, हमारा जो मतलब है कि हमें हिस्सा मिलना चाहिए था वो नहीं मिल सका। वो पंजाब ले गया, कराची ले गया, KPK ले गया। हमें जो है ना सारी हुकूमतों ने आज तक महरूम रखा है। और वो जो महरूमी का एक नारा ना वो आहिस्ता आहिस्ता उनकी नस्लों में सरायत कर चुका है। और वो जो नारा सरायत कर चुका है वो अब एक जो है ना एक बमशल बन चुका है। और वो हर एक बलोच के जो है ना ज़द ज़ुबान आम है कि वो कह रहे हैं कि हमें इन हुकूमतों ने कुछ नहीं दिया और इन्होंने हमारा हिस्सा लिया और हमें हमारे हक से महरूम रखा है। आपने ये देखा होगा कि चंद रोज़ कबल जब अफगानिस्तान में मीर अब्दुल नबी बंगलजई की हलाकत हुई थी, तो वो एक कालाधन तंजीम BLA का रहनुमा है, उसके बाद काफ़ी शोर मच गया था और उन्होंने पाक फौज के जो है ना एक कानवे पे भी हमला किया था, उसके बाद सिविलियंस पे भी हमला किया था। उन्होंने अपनी दोबारा से दहशत जो है ना बनाने के लिए पाकिस्तानी इदारों के ऊपर हमले करने शुरू कर दिए थे। असल वो ये समझते हैं कि हमारी जो कामयाबी है ना वो सिर्फ दहशत गर्दी या खौफ की वजह से ही है और इसी वजह से हुकूमत पाकिस्तान हमारे आगे घुटने टेकती है। एक बात तो उनकी बिल्कुल ठीक है, ज़ाहिर है हमारे कुदरती ज़राए उधर से निकलते हैं, हमारा कोयला है, हमारी गैस है, हमारा रेल का निज़ाम है उधर, हमारा कस्टम है उधर, वो इन चीज़ों पे कब्जा किए हुए बैठे हैं। वो पहाड़ जब उनका दिल करता है वो पहाड़ों पे चले जाते हैं, हमारे रास्तों पे आके बमबारी करते हैं, सिविलियंस को मारते हैं। हज़ारा बरादरी का सबको पता है कि वो जब उनका दिल करता है वो उधर से उनको मार के अफगानिस्तान हलमत सुबह लगता है उधर चले जाते हैं। शुएब, ये भी बताएगा कि वज़ीर आज़म इमरान खान बज़ाते खुद जाएंगे या फिर किसी वज़ीर को भेजेंगे? नहीं, मेरा ख्याल है कि वो इस लेवल के जो मुज़ाकरात होंगे ना वो पहले तो निचली सतह पे होंगे, उनकी टर्म्स एंड कंडीशंस पूछी जाएंगी, उनसे पूछा जाएगा आप लोग क्या चाहते हैं। फिर वो ज़ाहिर है कि आहिस्ता आहिस्ता पूरा एक ये मैकेनिज्म तैयार होगा, उसके ऊपर ही बात होगी और वही लोग जो है ना उसके आगे आएंगे। BLA हो गई या बलूचिस्तान लिबरेशन फ्रंट आर्मी हो गई, ये सारी जो है ना ये दहशतगर्द कालेदम जमातें हैं, ये भारत के साथ फंडिंग लेते हैं और उनके कहने पे पाकिस्तान पे हमले करते हैं। इन्होंने जो वहाँ की अवाम है ना उनके अंदर वो जो है हक की महरूमी वाला नारा वो बहुत बुलंद किया हुआ है। ये इमरान खान का बहुत बड़ा कदम है। उन्होंने इस बात को, अपनी गलती को, साबका हुकूमतों की गलती को तस्लीम किया, ये बहुत बड़ा एक कारनामा है उनका। और अगर हम ये करने में कामयाब हो गए, हम बलूचिस्तान को कौमी दायरे में, ये एक लफ्ज़ है, बलूचिस्तान को अगर हम कौमी दायरे में शामिल करने में कामयाब हो जाते हैं तो वो जो मुशर्रफ के दौर का अकबर भुट्टी वाला वाक़या था ना वो दाग जो है ना वो धोने में कामयाब हो जाएंगे। उससे बलूचिस्तान की जो अवाम है, वो जो सिविलियंस बैठे हुए हैं ना, वो हमें अपना भाई समझेंगे। हमें मतलब वो भी ये देखेंगे कि यार ये लोग उस तरह के नहीं है जिस तरह का हमें बताया गया। अब देखें कोयटा का जो ताजर है ना वो सबसे ज़्यादा कराची में बैठा हुआ है। बलोच और पश्तून दोनों जुबानों का ताजर कराची में बैठा हुआ है, वो पूरे पाकिस्तान में काम कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो जो बलूचिस्तान में तो बिजनेस है नहीं है, इस वजह से वो उधर से भागे, क्योंकि उधर कालादम जमातों ने अपनी एक हुकूमतें मतलब अपने अपने ग्रोह कायम कर रखे हैं, जो लोगों को तंग करते हैं, जो लोगों को मारते हैं, बिजनेसमैनों को मारते हैं, वो जो वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने के लिए आते हैं उनको मारते हैं। आपका मौक़िफ़ आ गया है। यूनुस बाट साहब, आप बताइएगा कि ताल्लुकात बहाल हो पाएंगे और अगर ताल्लुकात बहाल हो जाते हैं तो मुज़ाकरात किस लेवल पे होंगे? बात ये है इसके लिए कि हिरा देखे आप, जो कोई भी मुल्क है, चाहे पाकिस्तान है चाहे कोई भी मुल्क हो,
जिस भी मुल्क के अंदर खाना जंगी की सूरत हाल होती है वो मुल्क तरक्की नहीं करते। मुल्क की तरक्की के लिए ज़रूरी है कि वहाँ के हालात जो हुकूमत पाकिस्तान है उसको दुरुस्त करने चाहिए, जो बलूचिस्तान के अवाम की महरूमियाँ हैं उन्हें दूर करना चाहिए। बलूचिस्तान हमारा एक ऐसा सूबा है जो कुदरती वसाइल से माला माल है, तो जहाँ हमें कुदरत की तरफ से इतने बड़े ज़खायर मिले हुए हैं, हमारी गैस जो पूरे पाकिस्तान में सप्लाई मिलती है उसके ज़खायर बलूचिस्तान में हैं, फिर हमारे कोयले के, इसी तरह दीगर बहुत से ऐसे जो वसाइल वहाँ से हमें मुयस्सर हैं वो दीगर सूबों से नहीं है। तो हमें इस सूबे की महरूमी को ख़त्म करने के लिए हर अगले कदम पे जाके उस आवाम को फैसिलिटेट करना चाहिए। आए रोज़ हम अखबारात में टीवी चैनल पे देखते हैं कि बलूचिस्तान में एक बस जा रही है, उस पर हमला हुआ है, 20 लोग शहीद हो गए हैं। आज देखा है किसी के फलां मार्केट में धमाका हो गया है। ये वो लोग जो वहाँ के मुकामी रहायशी हैं जिसको हम बलूचिस्तान लिबरल आर्मी कहते हैं, इसकी तरफ से हमें बहुत ज़्यादा मज़ामत का सामना है। पाकिस्तान के अंदर हमारी आर्मी के साथ हमारे वहाँ के जो मुकामी लोग हैं वहाँ फ़िरकाबंदियों में बंधे हुए हैं। कोई अहले तशीह को मार रहा है, कोई कहता है जी अहले तशीह पे जो ये हमारी जो बलूचिस्तान लिबरल आर्मी है इसने हमला कर दिया है। इसी तरह दीगर भी वहाँ ग्रोह मौजूद हैं जो तसादम करके वहाँ के हालात ख़राब करते रहते हैं। उनको हालात ख़राब करने की जिम्मेदारी हमारी हुकूमत पाकिस्तान पर आयद होती है कि पाकिस्तान की हुकूमत ने कभी उनके मसाइल की तरफ तवज्जो ही नहीं दी। अकबर बुगटी के दौर में भी ये सूरत दरपेश थी, उसको हमने देखा कि ये अब हमारे मुल्क के लिए कुछ ऐसे मामलात थे कि हम उससे समझते थे कि वो पाकिस्तान की आर्मी के साथ मिलकर काम नहीं करना चाहता, वो ऐसे ये मसाइल पैदा कर रहा है कि एक वक्त आ गया कि हमें उसके साथ भी बड़ी वहाँ मज़ामत का सामना करना पड़ा और फिर उसे मार दिया गया। तो उसके मारने के बाद उसके बेटों ने पूरे मुल्क के दौरे किए और उन्होंने लोगों को बावर कराया कि हम लोग आप में से हैं और हमारा मकसद, हमारा एजेंडा जो है वो अमन का एजेंडा है, हम किसी को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। हमारे वालिद को मारा गया है, गलत मारा गया है। उनके जो तहफ़्ज़ात थे उन्होंने पूरे पाकिस्तान में जगह जगह शहरों में जाके अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया, लोगों ने उनकी बातें सुनी। अब भी हमारी गवर्नमेंट को उनकी बातें सुनना चाहिए, गवर्नमेंट को उनके जो तहफ़्ज़ात हैं वो दूर करने चाहिए। हमारे जब तक पाकिस्तान के अंदर रहने वाले लोग उनके मसाइल को ख़त्म करके उन्हें फैसिलिटेट नहीं करेंगे, यहाँ अमन कायम नहीं हो सकता। पाकिस्तान की आर्मी को सबसे ज़्यादा वहाँ आए दिन पुलिस की गाड़ियों पे, हमारे जो पाक फौज है उसकी गाड़ियों पे, हमारे जो सिविलियन अदारे हैं उन पे वो लोग हमले कर रहे हैं। और जब ऐसे मुल्क के अंदर हालात ख़राब होते हैं तो फिर दूसरे मुल्कों को मौका मिल जाता है। हमसाया मुल्क हमारे किसी सूरत भी मुल्क में अमन नहीं चाहता, फिर वो ऐसी तंजीमों को फैसिलिटेट करता है, सपोर्ट करता है, फंडिंग करता है और वो लोग यहाँ दहशतगर्दी करते हैं और हालात ख़राब करते हैं। तो हमें मिलजुल के बैठ कर हमारी जो कैबिनेट है उसको वहाँ के जो हमारे अरकान हैं, जो हमारे मोअज़्ज़ज़ अरकान, ठीक है, भारत दहशतगर्दी फैला रहा है बलूचिस्तान में, किरदार अदा करना है। बलूचिस्तान में काफी ग्रोह मुतहरिक है, भारतीय तंजीम जो दहशतगर्दी तंजीम है वो काफी मुतहरिक नजर आती है बलूचिस्तान में। तो उसको कंट्रोल करने के लिए क्या ऐसा करना होगा कि हम भारतीय जो दहशतगर्दी तंजीम है उसको कंट्रोल कर सके ताकि पाकिस्तान में अमन अमान कायम हो सके? देखिए यहाँ पे ना दो चीजें हैं। बलूचिस्तान में जो ज्यादातर बोली जाने वाली जुबान है ना वो एक पश्तून है और एक बलोची है। ये दो ग्रोह उधर ज्यादा रहते हैं। जो हम पश्तून है ना वो आते हैं अफगानिस्तान, उनका उसके साथ अलमद का सूबा लगता है, वो उधर से आते हैं। ज़ाहिर है ये तो सबको पता है कि अफगानिस्तान में भारत अपनी जो है ना फंडिंग कर रहा है और दहशतगर्दों को पैसे भी दे रहा है। वो फिर उर्बन के रास्ते जब बलूचिस्तान में आते हैं तो अपनी दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ करते हैं और वापस चले जाते हैं। जिस तरह ये मैंने शुरू में बताया था कि मीर अब्दुल गनी बंगल ज़ई को जब हलाक किया गया तो उसको भी अफगानिस्तान में किया गया है, हत्ता कि वो कालाधन तंजीम BLA का रहनुमा है और वो अफगानिस्तान जो है बलूचिस्तान में रहता था, लेकिन जब उसको कत्ल किया गया तो उधर अफगानिस्तान में जाके किया गया। असल वही बात है कि हमें बॉर्डर सिस्टम को अपने इंतहाई मजबूत करना होगा, लेकिन इधर बॉर्डर सिस्टम हमारा इतना कमज़ोर है कि हम ईरानी तेल जो है ना वो मोटरसाइकिलों के ऊपर लेके आते हैं और गधे गाड़ियों के ऊपर, तो हम जो है ना कारों के पास लेके आते हैं। मुकम्मल कर ली गई है काफ़ी हद तक।
نہیں وہ جو جس بار کی آپ بات کر رہی ہیں نا وہ افغان بارڈر کی بار ہے, یہ ایران کے اور افغانستان کے بارڈر کی بار ہے جو ابھی تک مکمل نہیں ہوئی. یہ انتہائی ایک جو ہے نا ان کے لیے اچھا رستہ ہے جس کو وہ استعمال کرتے ہیں, پاکستان میں کاروائیاں کرتے ہیں, بھاگ جاتے ہیں. بی ایل اے ہو گئی, بلوچستان لبریشن آرمی ہوگی, بلوچستان لبریشن فرنٹ ہو گئی. یونس صاحب ایک لائن آپ میں اس پہ شعیب صاحب کی بات کو تھوڑا سا وضاحت سے بیان کر دوں. اب ہمیں آپ کو دیکھنا ہوگا کہ پنجاب میں جو لوگ رہتے ہیں ان کا ایک یہاں کا اپنا کلچر ہے, سندھ کے لوگوں کا اپنا کلچر ہے, اسی طرح کے پی کے لوگوں کا اپنا کلچر ہے, بلوچستان کے لوگوں کا اپنا کلچر ہے. اب پنجاب میں پنجابیوں کی حکومت زیادہ تر ہر دور میں رہی ہے, سندھ میں سندھیوں کی رہی ہے. تو ہمیں جو مقامی حکومت ہے وہاں کے جو مقامی منتخب نمائندے ہیں ان کی مدد حاصل کرنا چاہیے. اب وہاں جو ہے سب سے زیادہ ہولڈ ہمیشہ سے جے یو آئی کا رہا ہے, تو جے یو آئی کے ساتھ مل بیٹھ کے ہمیں وہاں کے صوبوں کی خود مختاری ہے, ہمیں ان کے جو فنڈنگ کی بات ہے, جو انہیں فنڈز ملنے چاہیے, جو ان کے مسائل کے خاتمے کے لیے ہم ممکنہ مدد کر سکتے ہیں کرنی چاہیے. اور یہ پنجاب کے رہنے والوں کو یہ نہیں پتا کے پی کے کیا مسائل ہے, کے پی کے والوں کو یہ نہیں پتا سندھ کے کیا مسائل ہیں, سندھ والی عوام کو یہ نہیں پتا کہ بلوچستان کے کیا مسائل ہیں. ہم تو اخباروں میں سنتے ہیں, پڑھتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ آج بلوچستان میں ایک ادارے کے اندر دھماکہ ہوا ہے, اتنے لوگ مارے گئے. تو انسٹیبلائز ہم خود ہوئے, ہمارا نقصان ہوا. تو شعیب صاحب میں بات کر رہا تھا کہ ہمارے ادارے جب کمزور ہوں گے تو جو ہمارا ہمسایہ ملک ہے اس کو مزید موقع ملے گا ہمیں کمزور کرنے کا. وہ ایسے اداروں کے لیے جہاں کمزور کر سکے وہ ان تنظیموں کو سپورٹ کرے گا. بھٹ صاحب میں آپ کی ذرا بات کو آگے بڑھانا چاہوں گا. میں آپ کی بات کو آگے لے آتا ہوں. لوگوں کو موقع دینا چاہیے. یہ فارمولہ آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف نے جو ہے نا یہ 2013 کے انتخابات کے بعد رائج کیا تھا, جب عبد المالک کو جو ہے نا ہم نے وزیر اعلیٰ بلوچستان اور پشتونوں کے رہنما محمود خان اچکزئی کو گورنر بنایا تھا. ہم نے دونوں جو ہے نا بلوچی اور پشتون دونوں کو موقع دیا تھا, لیکن کیا ہوا, محمود خان اچکزئی نے کیا کیا, اپنے رشتہ داروں کو بھرتی کروا لیا, ان کی سیٹیں لیں. عبد المالک کے نام کے اوپر جو ہے وہاں کی بیوروکریسی اس نے سارا کچھ کھا لیا. یہ چیزیں اصل یہ بھی تو دیکھنے کی بات ہے نا کہ وہاں کے لوکل لوگ جو ہے نا وہ اپنی عوام کے ساتھ کتنے مخلص ہیں, یہ بھی دیکھنے کی ایک ضرورت ہے. اور یہ سب سے اہم پوائنٹ ہے کہ جب وہاں کے لوکل لوگوں کو موقع دیا جاتا ہے تو تب کتنی انہوں نے ترقی کی, اپنے لوکل لوگوں کے لیے کتنا فائدے کے لیے سوچا, یا ان کے لیے کیا کیا اقدامات کیے. ٹھیک ہے, آپ دونوں کا موقف آ گیا. اب مجھے بریک پہ جانا ہے. بریک کے بعد جب حاضر ہوں گے تو بات کریں گے بلاول بھٹو زرداری کی امریکہ دورے کے حوالے سے. ویلکم بیک ناظرین. بلاول بھٹو کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے. بلاول بھٹو زرداری جو ہیں انہوں نے امریکہ کا دورے کا اعلان کر دیا ہے, اور پی ٹی آئی جو ہے حکومت جو ہے اس کو کافی زیادہ اس پہ تحفظات ہیں. اس سے پہلے آپ بات کی جائے پنجاب کی, تو پنجاب میں بھی آصف علی زرداری جو تھے وہ کافی متحرک نظر آ رہے تھے. تو یہ بیہائنڈ دا سین کیا ہونے جا رہا ہے, شعیب آپ بتائیے گا. دیکھیں جی, زرداری صاحب کو ہمیشہ ہی گیم کا ماسٹر کہا گیا ہے, اور وہ واقعی ماسٹر ہیں, گیم پلان کے ماسٹر ہیں. وہ چند دن آج کل تو وہ بیمار ہیں, وہ ہاسپٹل میں ہیں, اللہ کی ذات ان کو صحت و تندرستی عطا کرے. لیکن اصل بات وہ جتنے دن پنجاب میں رہے ہیں نا, پاکستان تحریک انصاف کی جو گورنمنٹ ہے نا وہ ہر روز کچھ نہ کچھ سوچنے پہ مجبور رہی ہے, وہ پریشانی میں ہی مبتلا رہی ہے. انہوں نے سب سے پہلے آ کے جو ملاقات کی تھی وہ تھے اسپیکر پنجاب چودھری پرویز الہی, اور یہ جو ہے نا یہ پرانے ساتھی بھی رہ چکے ہیں. اس ملاقات کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے جو اعلیٰ حلقے تھے وہ کافی پریشان دکھائی دیے کہ دیکھیں نا آپ ہمارے مخالفوں کے ساتھ جا کے میٹنگز کرتے ہیں, ان کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں, ان کے ساتھ جو ہے نا انتخابات کے حوالے سے باتیں کرتے ہیں, لیکن ظاہر ہے کہ وہ چودھری پرویز الہی وغیرہ سے بات نہیں تھے کر سکتے. ان کو پتا تھا کہ چودھری پرویز الہی وغیرہ جو ہے نا یہ وزادار لوگ ہیں, اور انہوں نے جو ہے نا ہم ان کو براہ راست کچھ نہیں کہہ سکتے کیونکہ یہ نہ ہمارے کہنے کے اندر ہے. دوسرے نمبر پہ جو ان کی سب سے بڑی کامیابی تھی وہ تھی میاں منظور وٹو, وہ جو دوبارہ پاکستان جو ہے نا پیپلز پارٹی میں شمولیت کا سوچ رہے ہیں. کچھ حلقوں نے تو یہ کنفرم کر دیا ہے کہ وہ باقاعدہ شامل ہو گئے ہیں, وہ آہستہ آہستہ اپنے جو دوسرے دوست ہیں ان کو جو ہے نا
پیپلز پارٹی کی طرف راغب کر رہے ہیں اور وہ انتخابات کی تیاری کر رہے ہیں. اگر میاں منظور وٹو دوبارہ مطلب پیپلز پارٹی میں آ جاتے ہیں تو یہ جنوبی پنجاب کے اندر ایک بہت بڑی کامیابی ہوگی پیپلز پارٹی کی, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو اب ووٹ ہے نا, وہ ووٹ بینک جو تھوڑا بہت بچا ہے وہ جنوبی پنجاب میں بچا ہوا ہے, کیونکہ وہاں پہ ان کے پاس اچھے لیڈرز بھی ہیں اور اچھے جو ہے نا سیاستدان کا داور سیاسی شخصیات جیسے سید رضا گیلانی ہے, مخدوم خاندان ہے, اور اس کے بعد یہ دیکھیں میاں منظور وٹو جو ہے نا یہ اب دوبارہ شامل ہونے جا رہا ہے. اس کے بعد جو ہے نا یہ اگر اس طرح کے لوگ کا داور شخصیات دوبارہ جو ہے نا پیپلز پارٹی میں آ رہی ہیں تو یہ واقعی پی ٹی آئی کے لیے الارمنگ جو ہے نا سچویشن ہے, اسی وجہ سے وہ پریشان بھی تھے. آپ بات کر رہی تھی بلاول بھٹو کے امریکہ کے دورے کی. دیکھیں یہ دنیا کو بھی پتہ ہے, یہ ہمیں بھی پتہ ہے کہ بلاول بھٹو جو ہے نا کمنگ لیڈر ہے, وہ پاکستان کا جو ہے نا ایک آنے والے وقتوں میں ایک اچھا لیڈر ثابت ہوگا. اب ہم جس طرح کی بات کر لیں اس کے جو ہے نا اس کی شخصیت پہ بات جب کرتے ہیں تو ہم ظاہر ہے کہ بڑے سارے اس پہ فنون قسم کے جو ہے نا لطیفے گھڑتے ہیں, لیکن ایک بات جو ہے اس میں کہ وہ اپنے نانا اور اپنی والدہ کی صحیح تربیت جو ہے نا وہ لے رہا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ انتخابات کے اندر جب کشمیر کے اندر جب یہ انتخابات ہو رہے ہیں اس کے اندر بھی وہ بالکل ایکٹیو نظر آ رہا ہے وہاں پہ جا کے, اور جو انتخابات ہو رہے تھے جو ہے. ٹھیک ہے یونس بٹ صاحب, آپ اس بارے میں کیا بولیں گے کہ کیوں اتنا متحرک ہو رہی ہے پیپلز پارٹی؟ آصف علی زرداری تو کہہ رہے تھے کہ ہم لوگ ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں نون لیگ کو, لیکن یہاں تو بظاہر یہ نظر آ رہا ہے کہ حکومت کو ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں. اس کے لیے میں ہیرا یہ کہوں گا کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس ملک کی ایک بہت بڑی جماعت ہے اور وہ برسر اقتدار بھی رہی ہے. اب بے نظیر کی شہادت کے بعد اس کی باغ دوڑ زرداری کے پاس آئی. افسر زرداری ملک کے صدر بھی رہے ہیں. اس کے بعد اس نے اپنے بیٹے کو ٹریننگ دی. بیٹے کی ٹریننگ کے بعد اس کی بیٹی آصفہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا ملتان کے جلسے میں پی ڈی ایم میں اس نے آ کے خطاب کیا تھا. تو افسر زرداری اپنے وہ تمام تاش کے پتے جو ہے وہ کھیل کے دوبارہ اقتدار ہر صورت حاصل کرنا چاہتے ہیں. جو سب سے زیادہ بات مزیدار بھی ہے افسوسناک بھی ہے. مزیدار یہ ہے کہ افسر زرداری جو پارٹی ہے اب اس نے سیاستدانوں میں جو کرپشن ہے نا اس کا ایک اس طرح کا نیا ولولہ پیدا کیا ہے, اس طرح کا ایک نیا طریقہ جو ہے وہ گڑا ہے, اس طرح کے معاملات سیاست میں دخل اندازی شروع کر دی ہے کہ وہ پیسہ پھینک کے لوگوں کو خریدتا ہے. مثلا اب وہ کہتا ہے کہ سندھ تو ہمارے پاس ایک عرصے سے ہے, پنجاب میں نے کیسے سروائیو کرنا ہے. تو وہ اس نے دیکھا ہے کہ پنجاب کے جو ریجن ہے مثلا ڈیرہ غازی خان ہے وہاں ہمیشہ سے کھوسا خاندان لوگ ہی سروائیو کرتے ہیں. اس نے کھوسا خاندان کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے میٹنگز کی ہیں. ملتان سے گیلانی خاندان بڑے لوگ ہیں, گیلانی کے ساتھ ان کا رابطہ ہے, یوسف رضا گیلانی بڑا ایکٹیو ہے وہاں. تو اسی طرح بہاولپور کے اندر مخدوم ہے, مخدوموں کے ساتھ اس کا رابطہ ہے. پھر لاہور میں آ جائیں, لاہور میں اکاڑا میں یہ وٹو برادران جو ہیں ان کا بڑا ہولڈ ہے. تو وٹو برادران کو اس نے اپنے ساتھ ملایا ہے اور وہ کوشش کر رہا ہے کہ اس طرح کا پلان کر کے آئندہ کا اس طرح کا کچھ چین بنائے کہ اس کو پنجاب میں بھی اگر بہت زیادہ اکثریت نہ ملے تو کم از کم وہ دوڑ میں شامل رہے, وہ اپوزیشن کے طور پہ بھی مضبوط ایک پارٹی کے طور پہ سامنے آئے. تو انہوں نے پھر آگے اپر پنجاب آ جاتا ہے. اپر پنجاب میں چوری برادران کا ہولڈ ہے, انہوں نے چوری برادران کے ساتھ بارگیننگ شروع کی ہے, ملاقاتیں شروع کی ہیں. تو بلاول بھٹو کی جہاں تک بات ہے کہ وہ امریکہ جا رہے ہیں, بلاول بھٹو نے شروع میں جب اپنا سیاسی کیریئر کا آغاز کیا تو اس کی وے آف ٹاکنگ سے لوگوں کو اور اس کے لوگوں کے ساتھ بات چیت کو, اس وقت یعنی کہ نیوٹرل کھیل رہی ہے اپوزیشن کے ساتھ بھی اور حکومت کے ساتھ بھی. پیپلز پارٹی ہر صورت ایسی جو ہے وہ گیم کھیلنے کے چکر میں ہے کہ جس طرح اس کا سروائیول برقرار رہے اور آنے والے دنوں میں وہ اقتدار حاصل کر سکے. اس کے لیے انہوں نے دیکھا ہے کہ پی ڈی ایم کے ساتھ مل کے, پی ڈی ایم کے ساتھ ان کی شمولیت کا مقصد صرف ایک ہی تھا کہ پنجاب میں جب دیکھا ہے کہ پی ڈی ایم کے بڑے بڑے جلسے ہو رہے تھے تو پیپلز پارٹی نے محسوس کیا کہ یہاں ہمارا جو رہنا ہے موجودگی, ہمارا وجود ختم ہوتا جا رہا ہے. انہوں نے فوری شرکت کی
اب انہوں نے جب دیکھا ہے کہ پنجاب میں ہم ایک ہولڈ کی حیثیت میں دوبارہ داخل ہو گئے ہیں, ہمارا یہاں ان ہونے سے لوگوں کے اندر ہمارا سروائیول شروع ہو گیا ہے, تو انہوں نے پی ڈی ایم سے نکل کر گورنمنٹ کے ساتھ اپنی پلاننگ کے ساتھ پی ڈی ایم سے علیحدگی اختیار کر کے جو وہاں سے حاصل کرنا تھا مذاکرات کر کے حاصل کیا ہے. اور بلاول بھٹو کا باہر جانے کا مقصد آپ لوگوں کو پتا ہے کہ ہمارے پاکستان میں حکومت میں سب سے زیادہ دخل جو ہے شہباز گل نے نا اس پہ دو ٹوک کہا بھی ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ معاہدہ کرنے جا رہے ہیں اور کوئی دوسری بات نہیں. وہی بات دیکھیں شہباز گل بھی تو کہاں پہ ہے, وہ کس کی پیداوار ہے, وہ اپنی طرف ہی تو دیکھ لے. شہباز بھی تو بس دیکھیں نا اس کو بھی تو پوچھا جائے نا کہ وہ کہاں کی پیداوار ہے. شہباز بھی تو اسی طرح آیا ہے نا, وہ بھی تو ایک آپ سمجھے مورا ہی ہے نا, ایک ایسا مورا ہے کہ جس کو سمجھے کہ بجوایا گیا ہے. وہ بھی تو کوئی پاکستانیوں کے ساتھ جتنا پہلے آپ کو نظر آیا تھا, آپ سب کو پتا ہے, وہ اچانک داخل ہوا, کیا ہو رہا ہے, کیا کر رہا ہے, وہ سب کو پتا ہے. بلاول بھٹو کا امریکہ میں جانا ایک پلان ہے, اور بلاول بھٹو وہاں جا کے آئندہ کے لیے کوئی ایسا لاہے عمل ان کے ساتھ طے کرنا چاہتے ہیں تاکہ ان کو سپورٹ حاصل ہو اور ان کے راستے آسان ہو جائے. امریکہ تک جانے کے لیے انہیں جو ہے وہ راستہ مل جائے, اور وہ لوگوں کی سپورٹ چاہتے ہیں, خاص طور پہ امریکہ کی سپورٹ چاہتے ہیں. اور انہیں پتا ہے کہ امریکہ نے اگر ہم پہ ہاتھ رکھ دیا تو ہمارے لیے اقتدار حاصل کرنا مشکل نہیں ہے. امریکہ کے علاوہ جس طرح عمران خان کو اقتدار مل گیا, سب کو پتا ہے کہ نہ اس کے وفاق میں جو ارکان کی تعداد پوری ہے, نہ کسی صوبے میں پوری ہے, لیکن وہ بیٹھا ہے. امریکہ کے علاوہ جو ہے نا بلاول بھٹو چائنا جا رہا ہے. کمیونسٹ پارٹی کے 7 سالہ تقریب میں اس کو خطاب کرنے کا موقع بھی دیا جانے لگا ہے, اور وہ خطاب چائنا کا نیشنل ٹی وی لائیو نشر کرے گا. دیکھیں نا, ایک طرف وہ امریکہ کے ساتھ اپنی بات چیت جاری رکھے ہوئے, دوسری طرف چائنا کے ساتھ. اور اس خطے کی کامیابی کے لیے پہلے جتنا سرسوخ امریکہ کا ہوا کرتا تھا, بلاول کا مستقبل آپ کیسا دیکھ رہے ہیں؟ بلاول کا مستقبل روشن ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. کیونکہ دیکھیں نا ہم نے کیا کیا, ہم نے تبدیلی کے نام پہ عمران خان صاحب کو ازما لیا نا. اس کے بعد ہمارے پاس کیا آپشن ہے؟ ہمارے پاس تو پھر یہی آپشن ہے جو کمنگ لیڈرز آ رہے ہیں. اب ہم دیکھیں نا, ہم نے تبدیلی کے نام پہ عمران خان صاحب کو کہاں سے اٹھا کے لوگوں نے کہاں پہ بٹھا دیا ہے. کوئی ایک ایسا عوامی جو ہے نا منصوبہ, کوئی ایک ایسی عوامی کارکردگی عوام کے لیے جو انہوں نے عمران خان صاحب نے کی ہو. تو چپے الفاظ میں یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگلی حکومت بلاول کی ہوگی؟ اگلی کی دیکھیں آپ اس کو انتظار بھی تو کر سکتے ہیں نا. اگلی تو ہم جو ہے نا وہ ریڈ لائن نہیں لگا سکتے, 1 الیکشن 2 الیکشن 3 الیکشن. لیکن بلاول کا جو مستقبل ہے وہ مریم نواز سے زیادہ روشن ہے, کیونکہ مریم نواز اگریسیو ہے, اور اس کا اگریسیو پن میں اس کی وجہ سے اس کی پارٹی یعنی کہ اس کے اپنے گھر والے ہی اس کے خلاف ہیں. لیکن چونکہ بلاول بھٹو کا کوئی جو ہے نا وہ جانش شعیب صاحب کی بات کو روکتا ہوں, کاٹتا ہوں. میں انہیں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ شعیب صاحب یہ پاکستان کے گنے چنے ہیرا خاندان ہے جنہیں بار بار اقتدار ملتا ہے. ایک عمران خان نئی پارٹی کا ایک لیڈر ایسا تھا جسے مختلف پارٹیوں کا ایک مکسچر بنا کے وزیر اعظم بنا دیا گیا ہے. باقی ہمارے پاس نون لیگ رہ گئی, مورسی جماعت ہے. لیکن اس طرح نہیں ہوتا, اس طرح نہیں. یہ مورسی جماعتیں کہاں سے آگئی؟ 70 سال آپ کو آزاد ہوئے ہو گئے ہیں. ہیرا بات سنیں نا, 70 سال ابھی آپ کو آزاد ہوئے ہو گئے ہیں. اس میں سے آدھی حکومت تو ڈکٹیٹرشپ کی ہے, آدھی جو آپ 35 سال سے زائد جو ہے نا وہ تو ڈکٹیٹرشپ کے پاس. 30 سال میں آپ نے دیکھیں نا پوری دنیا میں بات سنیں, پوری دنیا کی جا کے سیاسی جماعتوں کو دیکھ لیں, 400 سال سے جو جماعتیں آ رہی ہیں وہ 1 یا 2 یا 3 ہیں. یہ کون سی آپ بات کر رہے ہیں کہ جی مورسی جماعتیں ہیں؟ یہ جو مطلب کہ آپ عمران خان صاحب کی بات کریں, یہ کن جماعتوں کی مثالیں دیا کرتے تھے؟ وہ ان جماعتوں کی مثالیں دیا کرتے ہیں جن کو اقتدار یا اس میں اپوزیشن میں رہتے ہیں 100 150 سال ہو گیا. بھائی جان اس طرف تھوڑا سا غور کریں. کرتے ہیں جس کو ہم لے کے آئے تھے, جس نے ہم بھی اس کو سپورٹ, جتنی جرنلسٹ کمیونٹی ہے ہم نے اس کو سپورٹ. تو یہی تو میں بات کر رہا ہوں نا, یہی تو بات کر رہا ہوں. آگے آپ کے پاس ہے کیا؟ بلاول جیسے بلاول جتنی مایوسی ہمیں عمران خان سے ہوئی ہے, بیڑا غرق کر دیا اداروں کا. جتنی کرپشن ملک میں آج ہے, جتنی ادارے آج تباہ ہوئے ہیں, کسی گورنمنٹ میں اتنے ادارے تباہ نہیں ہوئے تھے. پہلے پاکستان میں نون لیگ نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا, پھر پیپلز پارٹی نے بیڑا غرق کیا. اب جناب رہتی اس طرح نہ کریں آپ, آپ اس طرح نہیں کر سکتے. دیکھیں ہم نے سب کو موقع دیا ہے, ہم نے پشتونوں کو موقع نہیں دیا, ہم نے جماعت اسلامی کو موقع نہیں دیا, ہم نے نوری کو موقع نہیں دیا, ہم نے پیپلز پارٹی کو دیا, ہم نے ڈکٹیٹرز کو موقع دیا ہے. اگر 30 سال
کی جو سیاسی گورنمنٹ ہے وہ ساری جماعتوں نے آپس میں بانٹی، اور بھائی جان باقی تو سال ڈکٹیٹرز نے آپس میں بانٹے ہیں نا، وہ بھی تو کسی کھاتے جائیں گے کہ ان کو آپ نے وہ کہہ دینا کہ یہ پاکستان بننے سے پہلے کے سال ہیں، آپ جو ہے نا وہ درمیانہ کٹ لگانے کی کوشش نہ کریں۔ اس ملک میں ہر ایک نے حکومت کی ہے، ہر ایک نے بادشاہت قائم کی ہے، ہر ایک نے اپنا اپنی باری لی ہے۔ شعیب صاحب اس ملک میں ایسا نہیں، اس ملک میں جو سیاستدان یہاں سیاست کرتا ہے وہ کاروبار کرتا ہے، تو سیاست میں پیسے لگا کے وہ بزنس پوری کرتا ہے۔ دنیا میں ریولیوشن جو ہے نا وہ سیاسی وجہ سے یا خونی انقلاب کی وجہ سے کبھی دنیا میں ترقی نہیں ہوئی ہے۔ سیاستدانوں کے کرپٹ ہونے کی وجہ سے ادارے کرپٹ ہو گئے ہیں۔ اچھا سیاستدانوں کی وجہ سے ہو گئے، 30 سال تو سیاستدانوں نے لگا لیا، اور باقی جو 35 سال ہے وہ کس نے لگائی ہے؟ وہاں پہ تو دودھ کے دھلے لوگ بیٹھے تھے نا، تب ملک صحیح کر لیتے۔ ہر ایک جس کا دل کرتا ہے وہ سیاسی جماعتوں کی طرف دوڑ لگا دیتا ہے، جن کو علی بے کا پتہ نہیں ہے، یہاں پہ آج کے چند چھوڑے بیٹھ کے سیاسی جماعتوں کی طرف بات کرنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں پتا۔ بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، آئی جی پنجاب پولیس نے لائیو آ کر عوام الناس کے سوالوں کے جوابات دیے ہیں، اور اس کے کیا تاثر ہوگا یہ جان لیتے ہیں شعیب سے۔ شعیب بتائیے گا اس کے کیا تاثرات ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں جی، یہ ایک اچھا قدم ہے، وہ جو دوسری یا تیسری دفعہ آئی جی پنجاب جو انعام غنی ہے نا وہ آ کے سوشل میڈیا پہ انہوں نے عوام الناس کے سوالات کے جواب دیے ہیں۔ اس سے ایک چیز تو جو ہے نا بڑی واضح ہے کہ جو لوگ انعام غنی کو جانتے ہیں نا ان کو اس بات کا پتہ ہے کہ وہ کسی بھی قسم کے حالات سے گھبرانے والے نہیں ہیں۔ وہ جو جس طرح کا بھی آپ ان سے سوال کر لیں یا جس طرح کی بھی حالات ہوں وہ آپ کو جو ہے نا کھڑے ہی نظر آئیں گے، وہ ان چیزوں سے گھبرانے والے نہیں ہیں۔ آج بھی جب میں ان کی جو سیشن تھا وہ سن رہا تھا تو اس میں ایک شہری نے تو پولیس ریفارمز کے اوپر بات کی، دوسری نے ایف آئی آرز کے اوپر بات کی کہ پولیس جو ہے نا ایف آئی آر جو ہے نا اس کا تاخیر سے اندراج کرتی ہے۔ اس بات کو دیکھ کے انہوں نے مانا بھی ہے، انہوں نے بتایا بھی ہے کہ واقعی یہ جو پولیس ہے نا یہ ایف آئی آرز کے معاملے میں ہمیشہ ہی دوگلا پن کا جو مظاہرہ کرتی ہے۔ اس کے علاوہ جو آن دی گراؤنڈ کی میٹنگز میں باتیں ہوتی ہیں، انہوں نے بڑی سختی کے ساتھ تمام آر پی اوز اور ڈی پی اوز کو کہا ہوا تھا کہ کسی شہری کی ایف آئی آر نہیں روکنی، لیکن ایک سینئر آفیسر ہمیشہ ایک بات کرتے ہوتے ہیں کہ پولیس میں کرپشن کا آغاز تبھی ہوتا ہے جب وہ ایف آئی آر کو روکتے ہیں۔ جب وہ ایف آئی آر کو روکیں گے تو اس کو پڑھ لگیں گے، پڑھ سے مراد پیسے لگیں گے، تب سے ہی کرپشن کا آغاز ہو جاتا ہے۔ اور انعام غنی نے بڑی حد تک اس کے اوپر امپلیمنٹ بھی کروایا تھا، لیکن ظاہر ہے کہ یہ جو ڈی پی اوز لگے ہوتے ہیں ان کے نیچے جو عملہ ہوتا ہے وہ کرپٹ ہوتا ہے، اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہماری جو کمائی کا ذریعہ وہ تو ہے ہی ایف آئی آر ہے، ان کو دینے سے جب یہ کتراتے ہیں لوگ پیسے دیتے ہیں، جب لوگ پیسے دیتے ہیں تو ان کی جیب میں پیسے آ جاتے ہیں، تو وہ پھر وہ نہیں یہ دیکھتے کہ یہ کون سچا ہے کون جھوٹا، ان کو بس پیسوں سے غرض ہوتی ہے۔ اس بات کے اوپر میٹنگز میں انعام غنی نے کافی زور دیا ہوا ہے کہ کوئی بندہ ایف آئی آر نہیں روکے گا، لیکن انعام غنی صاحب بیٹھے ہیں لاہور میں، جبکہ عوام بیٹھی ہے نیچے راجن پور بیٹھی ہے، بکر میں بیٹھی ہے، میاں والی میں بیٹھی ہے۔ اب ان کی رسائی تو انعام غنی تک نہیں ہے نا، وہ تو انعام غنی کو یہ نہیں بتا سکتے کہ بھائی جان فلاں ایک بندہ ڈی پی او ہے، فلاں ایک ایس پی ہے، یا فلاں بندے نے ہماری ایف آئی آر روک دی ہے۔ اس لیے وہ جو ہے نا یہ لائیو آ کے سوشل میڈیا کے ذریعے عوام کے ساتھ ٹچ رہنا چاہتے ہیں، ان کے حالات کو جو ہے نا وہ ان سے باخبر رہنا چاہتے ہیں۔ ایک اور بات ہے، انعام غنی جو ہے نا وہ اخبارات کا اور ٹی وی چینلز کا مطالعہ بھی کرتے ہیں، اور ٹی وی چینلز کے اوپر ہونے والی ہر خبر کا وہ نوٹس بھی لے لیتے ہیں۔ یہ ان کی ایک بڑی بات ہے، کیوں ان کی یہ کوشش ہے کہ ہم جو ہے نا عوام کے ساتھ رابطے میں رہیں۔ دیکھیں اب آئی جی پنجاب کی یہ کوشش ہے عوام کے ساتھ رابطے میں، لیکن نیچے جو پولیس ہے نا جو کہتے ہیں نا پیسہ دیکھ تماشا دیکھ، اس کا وہ حساب ہے۔ پولیس انعام غنی کو نیچا لوئر رینک جو ہے نا وہ کام کر رہا ہے۔ انعام غنی خود مضبوط حساب کا مالک ہے، خود بہترین کام کر رہا ہے، لیکن جو اس کے نیچے سپا ہے نا وہ پیسوں کے بغیر تو لوگوں کا بھائی فون سننے کو تیار نہیں ہے۔ ان کو پیسے دے دیں وہ آپ کا فون بھی سنیں گے، آپ کی تابعداری بھی کریں گے۔ کے لیے رول ماڈل کا وہ یعنی کہ کردار ادا کر رہے ہیں۔ یونس صاحب آپ بتائیے گا کہ آپ اس اقدام کو کیسا دیکھتے ہیں؟ اس کے لیے ہیرا میں تو یہ کہوں گا پنجاب پولیس کی چمچا گیری کرنا تو یہ مناسب نہیں ہے۔ مجھے شعیب صاحب کی باتیں سن کے کہنا چاہ رہا ہے شعیب صاحب چمچا گیری کرتے ہیں۔ یہ شعیب صاحب کی بات سن کے مجھے دیکھیں جی اپنی اپنی اپینین ہے، باہر صاحب جو کہیں گے ہم ان کی اپینین کا احترام کریں گے۔ جی میں یہ کہتا ہوں جب کوئی بھی ادارہ ہے، جب کسی ادارے کے سربراہ کا ہولڈ ہوگا تو نیچے کرپشن نہیں ہو سکتی۔
पंजाब पुलिस में जितनी करप्शन आज है, मैंने अपने 25 साल कैरियर में नहीं देखी। पहले करप्शन सिर्फ थानों की हद तक होती थी, अब थानों से निकलकर एसडीपीओ के दफ्तर तक पहुंच गई है, एसडीपीओ के दफ्तर से निकलकर एसपी तक पहुंच गई है, एसपी के दफ्तर से निकलकर डीआईजी सबान के दफ्तरों तक पहुंच गई है। लाहौर में अगर करप्शन हो रही है तो इसका जिम्मेदार सीसीपीओ लाहौर है। सीसीपीओ लाहौर क्या मैसेज देता है लोगों को कि मैं रात के 12 बजे तक यहां बैठ के लोगों की बातें सुनता हूं? इन बातों को सुनने का क्या फायदा है अगर लाहौर लुट रहा है? लाहौर में जो हालात हैं मैंने जिंदगी में नहीं ये देखे। एसपी सबान डायरेक्ट पैसे ले रहे हैं, डीएसपी सबान डायरेक्ट पैसे ले रहे हैं। आज तो किसी से सिफारिश कराने की बजाय आप कोई 20,000 थाने दे दें तो आपका काम हो जाएगा। शुएब साहब मुझे बताएं, पंजाब में किस जिले में करप्शन नहीं है? इसके जिम्मेदार डायरेक्ट आईजी साहब है। मैं कहता हूं अगर मैं वजीर आला होता तो मैं तो आईजी साहब को लाइन में खड़ा करके पूछता, भाई आप कैसे आईजी हैं? आपके सीपीओ जो है वो करप्ट है, आपके आरपीओ करप्ट है। अगर थाने का अमला करप्ट है तो उसका जिम्मेदार एसएचओ है। अगर एक सर्कल में करप्शन है तो उसका जिम्मेदार एसपी है। अगर एसपी के पूरे डिवीजन में काम ठीक नहीं हो रहा तो उसके मुहरकात जो है वो डायरेक्ट उसके कमांडर तक जाते हैं। आज मुझे बताएं कौन सा ऐसा मुकदमा है जो पैसे दिए बगैर लोगों को फेवर मिल रही है या उनका मेरिट पे काम हो रहा है? पंजाब पुलिस जितनी आज करप्ट हो गई है मैंने तारीख में नहीं देखी। ये मीटिंग खेलते रहते हैं। आईजी साहब ने आए दिन जनाब जी ये क्या कर दिया है? श्रेय साहब आप बताइएगा। मैं बार साहब की बात से इत्तेफाक करता हूँ, इसमें कोई नहीं। मुझे बताएंगे या मुझे कहें कि कौन सा सीपीओ आपकी जर्नलिस्ट की बात सुनता है, कौन सा डीआईजी है जो आपके जर्नलिस्ट की? हम लोग तो आवाम की बात करेंगे, हम लोग तो मसाइल की बात करेंगे। भाई इन लोगों के माल सवाए वो तोहफे तहफ लेने के इन्हें कोई दूसरा काम ही नहीं। आईजी साहब के बेटे डायरेक्ट मुदाखलत कर रहे हैं। मुझे रात अगले दिन पता चला कि एक गाड़ी से आधा किलो चरस पकड़ी गई। तो आईजी साहब के बेटे का हुक्म जा रहा है, जी मैं आईजी साहब का बेटा बोल रहा हूं, इस गाड़ी को छोड़ दिया जाए। एसएचओ ने कहा नहीं भाई इसे थाने लेके आए। अमला कह रहा है सारी ये हमारे बस का काम नहीं है और थाने पहुंचने से पहले गाड़ी अगर छोड़ दी जाती है। ये तो लाहौर का वाकया है, लाहौर का वाकया है, लाहौर का वाकया है ये, जहां आईजी साहब के बेटे डायरेक्ट मुदाखलत कर रहे हैं। भाई आईजी साहब क्या कर रहे हैं? आईजी साहब को पता नहीं मेरे पंजाब में क्या हो रहा है? आईजी साहब को पता नहीं मेरे सीपीओ क्या कर रहे हैं? आईजी साहब को पता नहीं मेरे डीपीओ क्या कर रहे हैं? मुझे कोई एक जिला बता दे जहां लोगों को इंसाफ मिल रहा हो। देखिए कौन सा ऐसा जिला है जहां पैसे दिए बगैर काम होता है? मुझे कोई एक मिसाल दे दे। आईजी साहब ये सोशल मीडिया पे आके लोगों के साथ कोई एहसान नहीं कर रहे। आईजी साहब को शहरों में निकल के खुले ऐलान करने चाहिए, आज मैं फलां जिले में डीपीओ के दफ्तर में हूंगा। आए किसको डीपीओ की शिकायत है? आईजी को ऐलान करना चाहिए, आए आज मैं आरपीओ के दफ्तर में हूंगा, जिस आवाम को शिकायत है। यहाँ को इन लोगों को अपनी सिक्योरिटी का खतरा पड़ा हुआ है, इन्होंने क्या किसी की खिदमत करनी है? आईजी साहब तो बाहर निकले, लोगों को जाके चेक करे। ये कमरों में बैठ के मीटिंग खेलने से काम नहीं चलते। ये भाई आप मुझे एक जिला बता दे। आप राजनपुर की बात कर रहे हैं, आप आईजी के साथ दफ्तर के साथ पुरानी नारकली थाना है, वहां कहां पैसे दिए बगैर नहीं होता। आईजी साहब के साथ लाहौर में डीआईजी ऑपरेशन के दफ्तर का हालात बता दें, कितने बंदे करप्शन वहां कर रहे हैं। आप सीसीपीओ के दफ्तर का बता दें मुझे। ये भाई सीसीपीओ क्या रात के 2 बजे तक बैठ के लोगों को बताना चाहता है कि मैं हर जगह चला जाता हूं। सीसीपीओ की बात तो उसका कोई सिपाही मानने को तैयार नहीं है। सीसीपीओ लाहौर की बात कोई उसका एसएचओ मानने को तैयार नहीं है। सीसीपीओ की बिल्कुल ग्रिप नहीं है लाहौर में। इसी तरह दीगर अजला की भी यही है। किसी जिले में किसी आरपीओ की कोई ग्रिप नहीं है। किसी जगह आरपीओ का सीपीओ के साथ झगड़ा चल रहा है, किसी जगह सीपीओ का अपने एसपी के साथ झगड़ा चल रहा है। लाहौर में तो जो करप्ट दुनिया की करप्ट टीम थी वो पंजाब में तैनात कर दी गई है। भाई कौन सा जिला है जहां आप बता रहे हैं मुझे? जो नेक लोग हैं, जो ईमानदार लोग हैं, उनको तो फील्ड में पोस्ट ही नहीं दी गई। मैं आपकी बात से बिल्कुल इत्तेफाक कर रहा हूं। अफसर है रोकथाम का किरदार, मैं आपकी बात से इत्तेफाक कर रहा हूं। हमने 25 साल क्राइम रिपोर्टिंग की। मैं आपकी बात से बता दें लाहौर में कौन सा एसएचओ मेरिट पे लगे? मैं कह रहा हूं मैं आपकी बात से इत्तेफाक कर रहा हूं। भाई ये दुकानें खुली हुई हैं, बिल्कुल दुकानें खुली हुई हैं, सौदाबाजी होती है। बिल्कुल भाई यहाँ प्लाटों के सौदे होते हैं, पुलिस अफसर डायरेक्ट प्रॉपर्टी का कारोबार कर रही है। बार साहब देखिए ना, मुझे श्वेब को भी यहाँ लोग हैं, यहाँ
आईजी से वो ज्यादा ताकतवर है। मैं आपकी बात से इत्तेफाक कर रहा हूँ। आप रिजाइन दे के घर चले जाना चाहिए, तारीख में अपना नाम लिखवा दें। यूनुस साहब आपका मौका आ गया, मुझे भी शुएब तो को 2 बात मिनट दे का दें। मौका दे भाई दीजिए, मैं हमें कैसे पता आप है, मुझे ये मुझे पता है। आपने शुरू कर दिया जी सोशल मीडिया पे साहब, आप बात करें। मैं मुझे मौका तो क्या वो एहसान कर रहे हैं आप? मुझे मौका तो यूनुस फराहम साहब, मुझे मौका तो फराहम कर देना, मुझे मौका उनको तो मौका तो भाई दे आप दें। ये बताएं कि आईजी साहब की कौन सी पॉलिसी से आप इत्तेफाक करते हैं? मैं- मुझे- कोई मुझे एक जिला बता दें। बताते हैं, आप मुझे एक साथ बताएंगे, अभी बताएंगे। ये तो आई पुलिस के लिए आप उनको सुन तो दे एक दफा, का किरदार अदा कर उनको रहे एक हैं। दफा सुन तो दे। आप सिर्फ मुझे ये बताएं शहब साहब, एक जिला, अच्छा आपका जिला गुजरांवाला है, वहां के करप्शन का हाल बता दें मुझे। यार मुझे बता दें कि गुजरांवाले में क्या होला, ठीक है? खोल के आपके मुखालफत मैं- है। आप मुझे बताएं, एक बंदा बता दें। भार साहब मुझसे भाई, क्या गलती हो गई है, मैं जान मुझसे क्या गलती हो गई है। सीसीपीओ आरपीओ का झगड़ा है, यूनुस साहब उनको मौका दे दें, आपको मौके यही पा हाल गया। गुजरांवाला का है, यही हाल मुल्तान का है। कौन सा जिला है? एक भाई कोई शरीफ पुलिस ऑफिसर जो ईमानदार है उसे तैनाती का मौका नहीं दिया जा रहा। और भाई यहाँ आप उनको भी तो मौका नहीं दे मुझे रहे मौका बोलने तो का। दे रहे। करें, ये खूब तर्जमानी करें जी। आप बताएं, आप बताएं जी जनाब। मैं मेरी बात सुन ले, मैंने आपको कहा कि मैं आपकी हर एक बात से इत्तेफाक कर रहा हूँ। आप जो भाई इस बात सीपीओ कैसे नहीं करेंगे? जो इजला के सरबराहान लगे हुए हैं, मुतअद्दिद को तो मैं जानता हूँ, वो इंतहाई करप्ट हैं। और वो जो है ना, ये जो तैनाती है ना, ये आईजी की मर्जी से भी नहीं हुई, ये वज़ीर आला पंजाब की मर्जी से भी नहीं हुई। और एक का तो मुझे मतलब पता है कि वो तो जाहिर है कि इमरान खान साहब के घर से वो चिट आई हुई है। वो इतना बहादुर सीपीओ है कि उस बंदे ने अपने लेवल के ऊपर, मुझे यार एक ऑफिसर बता रहा था कि उसने अपने वो जो जहां पे लगा हुआ है ना, वहां से सरकारी फंड्स खाने शुरू किए हुए हैं। मैं आपकी हर एक बात से इत्तेफाक कर रहा हूँ। शोएब दस्तगीर हीरो है इस मुल्क का। हालात के चला गया, साइड पे हो गया। मैं देखिए, मैं आपकी बात से इत्तेफाक कर रहा हूँ, आपकी बात को ही आगे बढ़ा रहा हूँ। मुझे आप मौका दें, मुझे बातें कर रहे हैं, उसके बेटे तक फोन कर रहे हैं लोग। मुझे मौका दें, मुझे मौका देंगे तो मैं आगे बात करूंगा। मैंने कहा है कि वाकई आपकी इस बात में भी दम है कि आरपीओ सीपीओ और डीपीओ की नहीं बन रही, इसमें भी कोई शक नहीं है। डीपीओ सिफारशी लगे हुए हैं, सीपीओ सिफारशी लगे हुए हैं, इसमें भी कोई शक नहीं है। लेकिन देखिए, ये हालात ठीक करेगा कौन? अगर कोई बंदा करने की कोशिश कर रहा है, अगर वो बंदा इदारे के कमांडर जो हैं, देखिए मेरी बात सुन ले। अब इदारे के कमांडर की आप बात कर रहे हैं, आपने 2.5 साल के अंदर 5 तो आईजी बदलनी है। अब वो अपने इदारे को ठीक करेगा या अपनी कुर्सी पे जाएगा? अब उसने गेम के अंदर है कि अपने आप को या इदारे को ठीक करना है, तो उसको सारे चारों तरफ देखना होगा। एक ऐसा भी डीपीओ है जिसकी वजह से वो हमेशा परेशानी में मुब्तला रहते हैं कि यार इसके लिए जवाब मुझे बहुत ऊपर देना पड़ेगा। इस बात को तो आप मानते हैं ना? एक वो ऐसा भी सीपीओ लगा हुआ है जिसका उनको यह पता है कि इसके लिए जवाब मुझे डायरेक्टर इमरान खान साहब को देना होगा। इस बात का भी आपको पता है। जब देखिए लसानियत की जो है ना, लसानियत जब म्यार होगा आपके जो है ना बंदे के लगाने का, या सियासी तर्जुमानियां होंगी, तो भाईजान इस तरह के हालात पैदा होंगे। मैं ये बात कर रहा था कि उनका अवाम के साथ टच रहना ये एक खुशाइन बात है। आपने उसके अगले वाली बात की कि उनको इलाकों में जाना चाहिए, डीपीओ में ऑफिस में जाना चाहिए, ये बिल्कुल एक अच्छी बात है। ये आप जाहिर है कि वो आपका पैगाम सुन भी रहे होंगे, उनके तक पहुंच भी जाएगा। उनकी पूरी टीम पड़ी हुई है जो उनको ये पैगाम देगी। लेकिन ये बात है, देखिए हमारे कलम जो है वो आईजी साहब की तारीफ के लिए नहीं नहीं नहीं, तारीफ की बात नहीं है। देखिए ना, वो नहीं नहीं, देखिए ना, देखिए कोई कलम उनके लिए नहीं उठ रहा, कोई जुबान उनके लिए उठनी। जो अच्छा किसी का काम है उसको ऑब्लाइज करना चाहिए, जो किसी का बुरा काम है उसको ऑब्लाइज करना चाहिए। जिस तरह आपने ये बात कह दी, जिस तरह आपने ये बात कह दी है कि आईजी साहब के बेटे मुदाखलत कर रहे हैं, तो भाईजान आपका पैगाम उनको चला जाएगा। ये तो आपको भी पता है कि एक दफा नहीं करें कि उनके बेटे ने मैं ये बात कर रहा हूँ। देखिए जिस तरह आपने सीसीपीओ की बात की, जिस तरह आपने सीसीपीओ की बात की, वो भी हर एक को पता है कि वाकई उनके साथ कोई बंदा नहीं साथ दे रहा। इस तरह देखें, हालात हर जगह एक जैसे नहीं है। जहां पे कई चीजें आईजी पंजाब देख रहा है, वहां पे कई करप्ट बंदों को भी तो वो साथ लेके चल रहा है। किसको कहेगा? नहीं, वो किस अफसर को? तो आईजी थे तो भाई उसके एसपी तगड़े हैं। मैं कह रहा हूँ आपकी बात में ये भी मानने को तैयार हूँ कि आईजी वाकई ही आईजी पंजाब से, तो फिर कैसे आप कह रहे हैं आईजी बड़ा अच्छा है? देखे ना भाई आईजी जो तगड़ा साबित अपने आप को करेगा ना, आईजी पंजाब उसका कला कमा कर देगा। ये उसको पता है, ये उसको तरीका आता है, उसको अपनी फोर्स हैंडल करना आती है। जिस बंदे ने भी आईजी पंजाब के साथ मतलब उसको क्रॉस करने की कोशिश की है, आप उमर शेख को देख ले, वो किधर है इस टाइम? वो हवा में मोलक हो गया। आप इस तरह की बातें कर रहे हैं ना। उमर शेख चला गया, हम उमर शेख को लेके बैठ गए हैं।
आईजी साहब अपना बताएं क्या कर रहे हैं? नहीं, आईजी साहब ने कौन सा जिला है जिसकी पुलिसिंग को ठीक किया है? देखिए, भाई नेक अफसर तो सारे क्लोजिंग का दफ्तर में वक्त होने बैठे वाला है। हुए हैं। देखिए हर बंदा अपनी तरफ मेहनत कर रहा है, काम कर रहा है, उसको टाइम देना चाहिए, भाई उसको टाइम वकास देखना नजीर चाहिए। इतना अच्छा पुलिस अफसर है भाई वकास नजीर को तो इमरान खान, वकास नजीर तो इमरान खान की वजह से नहीं तैनात हो सकता ना। नहीं वकास नजीर भाई को तारक अब्बास कुरैशी नहीं तारक अब्बास कुरैशी को 2 दफा मौका दिया गया। तारक अब्बास कुरैशी ने खुद ही साहिवाल से इनकार कर दिया था कि मैंने अब नहीं लगना। देखें भाट साहब जो बात है, कई ऑफिसर वकास नजीर का नाम इमरान खान कर रहा है, उसकी मुखालफत डॉक्टर इमरान खान कर रहा है। अब किस तरह इस तरह ऑफिसर्स को तैनातियां देंगे? अब किस तरह मतलब कि जब जहां पे सियासी तैनात हो रही है, कामयाबी कर गुजार के नहीं अगर आप इस तरह की बातें करें, शहजाद अख्तर को तैनाती दिलवा देना चाहिए, उसका कोई सिफारिश ही नहीं है। नहीं मैं यही बात कर रहा हूँ ना, अगर तो आप तैनातियों की बात करें उसको सिफारिश देना। डॉक्टर रिजवान को आपने चंद दिन पहले चेंज कर दिया है। देखिए जो प्रोफेशनल ऑफिसर्स हैं वो जहां भी बैठे होंगे मौजूद को इसी तरह अपने प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। अपने फीडबैक से जरूर आगाह कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। आला निगहबान।